हेलो लिसनर्स, आप सभी सुनने वाले को मेरे चैनल एनके हॉरर स्टोरी पे वेलकम। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो चलिए आज की स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। रात के 2 बज रहे थे। अली अपनी गाड़ी को इस्लामाबाद की खाली और वीरान सड़कों पर इस उम्मीद में दौड़ा रहा था कि शायद कोई सवारी उबर एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हुए इससे रब्ता कर ले। रमज़ान उल मुबारक का आखिरी अशरा जारी था और ईद आने में करीबन 2 से 3 दिन ही बाकी थे। इसी वजह से अली इतनी रात तक सवारी की तलाश में गाड़ी चला रहा था, वरना इस वक्त तक वो अपने घर में बैठा होता था। आज ज़रूरत से ज़्यादा ही अंधेरा था। दरअसल चाँद भी आसमान पर घने बादलों की वजह से नज़र नहीं आ रहा था और एक सवारी को इसकी मंजिल तक पहुंचाने के लिए अली इस्लामाबाद के जिस सेक्टर तक आ गया था वो इलाका भी सुनसान और वीरान इलाका था। अली से कुछ ही फासले पर मरगला की पहाड़ियाँ मौजूद थीं, जो दिन में तो निहायत दिलफरेब मंजर पेश करती, लेकिन इस काली रात में वो भी निहायत ही खौफनाक मंजर पेश करती दिखाई दे रही। अली को सिर्फ अपनी गाड़ी की हेडलाइट्स में ही रास्ता नजर आ रहा था। इसके अलावा गहरा अंधेरा छाया हुआ था। वैसे तो अली को सिवाय अल्लाह ताला के किसी से डर नहीं लगता था, लेकिन आज रात इसका दिल किसी अनजाने खौफ से धक धक। अचानक अली के मोबाइल स्क्रीन रोशन हुई और इस पर किसी ने अली के उबर एप्लीकेशन पर राब्ता किया था। अली ने जल्दी से मोबाइल में देखा तो जिस जगह अली मौजूद था इससे थोड़े ही फासले पर इसको बुलाया जा रहा था और अली ने जल्दी में ये नहीं देखा कि इसको ड्रॉप लोकेशन क्या दिखाई गई है। इसने सिर्फ पैसे देखे जो 500 रुपये थे, जिसकी वजह से अली ने फ़ौरन राइड कबूल कर ली। अली जैसे ही गूगल मैप का इस्तेमाल करता हुआ इस जगह पहुंचा जहां से सवारी को उठाना था तो अली ये देखकर हैरान रह गया कि यहाँ तो कोई घर भी नहीं है, ना ही कोई इमारत, बल्कि झाड़ियाँ हैं, कुछ दरख्त हैं और वहाँ पर एक लड़की सफ़ेद कपड़ों में बबलूज खड़ी हुई है। अली ने जैसे ही गाड़ी रोकी वो लड़की चलते हुए आई और गाड़ी का पिछला दरवाज़ा खोलकर बैठ गई। अमूमन तौर पर जो भी कोई अली की गाड़ी में बैठता था तो वो बैठते साथ ही सलाम वगैरह करता था, लेकिन ये लड़की खामोशी से आकर बैठ गई। अली ने खुद से ही सलाम किया, लेकिन इसका जवाब भी नहीं मिला। फिर अली ने सोचा चले मैडम, फिर अली ने पूछा चले मैडम, तो जवाब में इस लड़की ने गर्दन हल्की सी जंबिश से जवाब दिया कि चलो। अली ने मोबाइल में गूगल मैप का इस्तेमाल करते हुए जब ड्रॉप लोकेशन लगाई तो अब पहली बार अली को हैरत का एक झटका लगा, और वो इसलिए क्योंकि ड्रॉप लोकेशन इस्लामाबाद के मशहूर और सबसे बड़े कब्रिस्तान की आ रही। अली ने बेयकीनी की कैफियत में बैक व्यू शीशे में देखते हुए इस लड़की से सवाल किया, मैडम आपको H11 सेक्टर के कब्रिस्तान ही जाना है? तो जवाब में एक मर्तबा फिर इस पुरसरार सी लड़की ने अली के लिए ये हैरानकुन बात इसलिए थी कि रात के 2 बजे कौन किसी कब्रिस्तान जाना चाहेगा, वो भी एक लड़की। लेकिन अब कुछ हो नहीं सकता था। अली ने गाड़ी स्टार्ट की और मंजिल की जानिब रवाना हो गया। अली को आज तक देखी हुई तमाम हॉरर फिल्म्स और ड्रामों के मनाजिर याद आ रहे थे, जिनको वो बार बार अपने जहन से झटक रहा था, लेकिन बुरे ख्यालात थे कि इसका पीछा छोड़ ही नहीं रहे थे। अभी चलते हुए ज़्यादा देर नहीं हुई थी कि अली को एक बाबा जी नज़र आए जो सड़क के किनारे फुटपाथ पर बैठे हुए थे। एक चीज़ जो काबिल गौर थी वो ये कि वो बाबा अली की जानिब ही देख रहे थे और उन्होंने सफ़ेद रंग की चादर लपटी हुई थी। खैर अली ने देखी अनदेखी करते हुए गाड़ी आगे बढ़ा। फिर अली ने मुश्किल से कोई 2 किलोमीटर का सफ़र तय किया होगा कि इसको एक मर्तबा फिर सड़क के किनारे कोई बैठा हुआ दिखाई दे। करीब जाने पर अली को हैरत और खौफ का एक शदीद झटका लगा, क्योंकि ये तो वही बाबा जी थे जिनको अली पीछे देखकर आ रहा था और अब ये भी बैठे हुए अली को ही घूर। अली की तो हालत गैर होने लगी। खैर अली ने अपना दिमाग को झटकते हुए आगे बढ़ना ही मुनासिब समझा, लेकिन अभी मज़ीद 3 से 4 किलोमीटर आगे गया था तो अली को दोबारा वही बाबा जी सड़क के किनारे बैठे हुए इसी अंदाज में इसको घूरते हुए नजर। खैर बाकी रास्ता कोई गैर मामूली वाक़या पेश नहीं आया और अली कब्रिस्तान के मरकज़ी दरवाजे तक पहुंच गया।
اس لڑکی نے علی کو اندر جانے کا بولا، جس پر علی نے گاڑی قبرستان کے اندر والی سڑک پر موڑ دی۔ جیسے جیسے یہ لوگ قبرستان کی اندر کی جانب جا رہے تھے، علی کو جیسے اس کی چھٹی حس بار بار یہ احساس دلا رہی تھی کہ علی معاملات گڑبڑ ہیں، مت جا اندر۔ علی نے اس لڑکی سے پوچھا بھی کہ میڈم کتنا آگے جانا ہے، تو اس لڑکی نے کہا کہ بس تھوڑا اور پھر قبرستان کے بالکل درمیان میں اس لڑکی نے گاڑی روکنے کا بولا اور علی کو 500 کا کڑکتا ہوا نوٹ پکڑا کر وہ گاڑی سے اتری اور روڈ پر ایک جانب کو چل دی۔ علی نے فوری طور پر گاڑی موڑی اور موڑتے ساتھ ہی اس نے کچھ ایسا دیکھا کہ اس کے اوزان ہی خطا ہو گئے۔ اس نے دیکھا کہ جس لڑکی کو علی نے ابھی ابھی اتارا ہے وہ لڑکی سڑک پر چلتے ہوئے جا رہی تھی اور علی کی نظروں کے عین سامنے وہ دیکھتے ہی دیکھتے غائب ہو، بالکل ایسے جیسے وہ وہاں تھی ہی نہیں۔ علی نے زندگی میں کبھی ایسا کچھ نہیں دیکھا تھا۔ یہ دیکھتے ساتھ ہی اسے تو ہارٹ اٹیک آتے آتے بچا۔ علی نے گاڑی ایکسیلیٹر پر پاؤں رکھا اور گاڑی دوڑا دی، لیکن یہ تو کچھ نہیں تھا، ابھی تو اور بھی کچھ باقی تھا۔ گاڑی چلاتے ہوئے علی کو محسوس ہوا کہ اس کی گاڑی کے ساتھ ساتھ کوئی اور بھی ہے جو چل رہا ہے، اور جب علی نے اپنی بائیں جانب دیکھا تو علی کا خون جمتا ہوا محسوس ہوا، کیونکہ علی کی گاڑی کے بالکل ساتھ ساتھ وہی لڑکی ہوا میں تیرتی ہوئی جا رہی۔ علی تو بے ہوش ہوتے ہوتے بچا، لیکن اس نے اپنے حواس پر قابو پکڑا اور اس کے دماغ میں اللہ تعالیٰ نے ایک خیال دیا اور اس نے فوری طور پر کا ریڈیو آن کیا۔ اس میں تلاوت قرآن پاک لگی ہوئی تھی۔ علی نے وہ لگا کر آواز اونچی کر دی اور تلاوت لگنے کی دیر تھی کہ وہ لڑکی بھیانک آواز میں چیخنے لگی اور علی قبرستان سے باہر نکل آیا، لیکن اس نے گاڑی روکی نہیں بلکہ گاڑی دوڑاتا ہوا سیدھا گھر پہنچ کر دم لیا۔ گھر پہنچتے ساتھ ہی علی کو شدید بخار چڑھ گیا۔ گھر والے بھی سمجھ نہیں سکے کہ اسے ہوا کیا ہے۔ طبیعت خراب ہونے کے باعث اس کا روزہ بھی قضا ہو گیا، اور جب وہ سویا تو عالم خواب میں اس نے کیا دیکھا کہ وہی بابا جی آئے ہیں اور علی سے کہتے ہیں کہ بیٹا پریشان مت ہو، اللہ تعالیٰ نے تمہیں بچا لیا ہے۔ میں اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا ایک بندہ تھا جو تمہیں آگاہ کرنا چاہ رہا تھا کہ تم خطرے میں ہو، مگر ناکام رہا، اور اگر تم نے تلاوت قرآن پاک نہ چلائی ہوتی تو وہ چڑیل تمہیں مار دیتی۔ اس کا روز کا ہے، وہ اسی طرح اپنے شکار کو اس قبرستان میں لے کر کسی نہ کسی طرح جاتی ہے اور پھر وہ شکار کبھی بھی قبرستان سے باہر نہیں۔ لیکن تمہارے ساتھ اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت تھی، وہ اس لیے کیونکہ تم نکلنے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ کر نکلتے ہو، اس لیے تمہاری حفاظت اللہ تعالیٰ نے کی۔ اور اس کے ساتھ ہی علی کی آنکھ کھل گئی، وہ پسینے میں شرابور تھا اور اس کا بخار بھی اتر گیا تھا۔ لیکن اس واقعے کے بعد علی نے ارادہ کر لیا کہ اب وہ رات کو کبھی بھی فرینڈز، یہ ایک سچی کا ہم سب کو چاہیے کہ گھر سے نکلتے وقت آیت الکرسی پڑھ کر نکلا کریں تاکہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں، بے شک اللہ تعالیٰ کے کلام، اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں، آمین۔